खुदा यीशु मसीह के पाक नाम में तमाम मसीह स्टेटस देखने वालों की सलामती हो। मेरा नाम नज़ीरा शफ़क़त है। खुदावंद का शुक्र करती हूँ कि खुदावंद ने मुझे अपनी खिदमत के लिए चुना है और मैं खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देती हूँ। मैं बहनों में खुदावंद की खिदमत करती हूँ। आज मैं आप सबके सामने खुदावंद के ज़िंदा कलाम को बयान करूँगी। आज के ज़िंदा कलाम का इन्वान है, यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। मैं आप सबके सामने खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से पढ़ूँगी। मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त रोमियों के नाम, उसका 12 बाब, उसकी पहली आयत से खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूँ लिखा है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो ज़िंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्ज़ी तजर्बा से मालूम करते रहो। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा पौलुस रसूल ये कहता है कि मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए। खुदा बाप ने हम पर रहम किया, हम पर तरस खाया। जब हम गुनाह में थे तो खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा कि जिसने हमारे गुनाह अपने ऊपर उठा लिए और हमें आज़ाद किया और हमें पाक किया। तो अब खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि मैं मिन्नत करता हूँ, मैं इल्तमास करता हूँ कि अपने आप को खुदा के सामने इस तरह पेश करो कि खुदावंद आपको पसंद करे। अपने बदन की इस तरह कुर्बानी दो, अपने आप को खुदा के सामने पाक लेकर जाओ कि खुदावंद पसंद करे। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा पौलुस रसूल जो कहता है कि हमने अपने खुदावंद के सामने जब जाना है, हमने खुदावंद की जब इबादत करनी है तो पाक बनकर करनी है। और लिखा है कि यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। और ये भी लिखा है कि इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ। कि इस जहान के हम शक्ल ना बनो, इसका ये मतलब है कि हमने दुनियादारी के साथ नहीं चलना, हमने दुनिया की सोचें नहीं रखनी। हमने क्या करना है, हमने खुदा की अक्ल जो खुदावंद ने हमें हिकमत दी है, हमने उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। और जिस तरह हमें समझ आती है खुदा के कलाम की, हमने उस तरह अपने आप को चेंज करते जाना है, बदलते जाना है, अपने आप को खुदा के कलाम में ढालते चले जाना है। और मेरे अज़ीज़ों, खुदा चाहता है कि हम जिस तरह हमें खुदा के कलाम की समझ आती है, हम अपने आप को तब्दील करते जाएं। और लिखा है कि तजर्बा से मालूम करते रहो कि खुदावंद को क्या पसंद है। हमने तजर्बा भी करना है कि खुदावंद को क्या पसंद है, हम कैसे खुदावंद को पसंद आ सकते हैं। यीशु मसीह जब इस दुनिया में थे तो यीशु मसीह भी अपने बाप की मर्ज़ी को पूरा करते रहे। और जो कुछ बाप ने कहा वही खुदावंद यीशु मसीह ने किया। तो खुदा बाप चाहता है कि हम भी अपने बाप की मर्ज़ी पूरी करें। तो मेरे अज़ीज़ों, अपने जिस्म को कंट्रोल करना, दुनियावी चीज़ों को छोड़ना, ये है कि खुदावंद हमें इस तरह पसंद करता है कि हम दुनियादारी की सोचों को भूल जाएं। दुनियादारी जो हमारे अंदर जो दुनियावी चीज़ें जो ख्वाहिश पैदा करती हैं, हम उनको छोड़ दें और हम अपनी खुदावंद की मर्ज़ी को पूरा करें। अपनी खुदावंद की इस तरह इबादत करें, पाक बन के, रास्ताबाज बन के। हम जब खुदावंद की हजूरी में जाएं तो हमने अपने आप को पाक बनाना है, अपने जहन पर, अपने दिल पर कंट्रोल करना है। बुरी बातों से, बुरी सोचों से, बुरे इरादों से, बुरे कामों से अपने आप को बचाना है और पाक बनकर हमने खुदावंद की हजूरी में जाना है। तो मेरे अज़ीज़ों, एक और हम हवाला पढ़ेंगे खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से। मैं आपको बताऊं कि ये गलतियों की किताब है, उसका 5 बाब और उसकी 19वीं आयत है।
खुदावंद के ज़िंदा कलाम में लिखा है کہ جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند ان کی بابت تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں، جیسا کہ پیشتر جتا چکا ہوں کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ میرے عزیزوں، ابھی خدا کے کلام میں سے آپ کے سامنے میں نے یہ پڑھا ہے کہ جسم کے کام کیا ہے، جسم کے کام یہ ہیں حرام کاری، کہ یہ جسمانی کام ہیں، اور شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری۔ خداوند کو میرے عزیزوں بت پرستی سے نفرت ہے اور جادوگری سے بھی نفرت ہے، یہ ہے جسمانی کام۔ اور خداوند کو بغض سے اور حسد سے بھی نفرت ہے، خداوند کو نشے سے بھی نفرت ہے، جو لوگ نشہ کرتے ہیں اور پھر جو لوگ ناچ رنگ کرتے ہیں، خداوند کو یہ بھی پسند نہیں ہے۔ اور لکھا ہے کہ خداوند ایسے جو کام کرتے ہیں وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے، بلکہ کون خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے؟ جو راستہ بازی کے کام کرتے ہیں، جو راستہ باز اپنے آپ کو راستہ باز بناتے ہیں۔ متی رسول کی انجیل میں لکھا ہے، یسوع مسیح نے کہا کہ کامل بنو جیسے تمہارا باپ کامل ہے، کیونکہ ہم نے بھی کامل بننا ہے۔ کامل ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے خود سے نہیں بن سکتے، لیکن یہ ہے کہ ہمارا خداوند خدا ہمیں کامل بنانے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہمارا خداوند خدا ہمیں پاک کرتا ہے جب ہم اس کی حضوری میں جاتے ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو پاک بنانا ہے، ہم نے اس طرح اپنے بدنوں کی قربانی دینی ہے کہ خداوند کو ہم پسند آ سکیں۔ دنیاوی چیزوں کو چھوڑ کر، دنیاوی باتوں کو، دنیاوی سوچوں کو چھوڑنا ہے، اپنے اندر سے ہر طرح کی برائی کو چھوڑنا ہے، اور ہم نے ہر وقت خداوند کے کلام پر غور کرنا ہے، دھیان دینا ہے کہ خداوند میرے خداوند کو کیا پسند ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم پاک بن کر خداوند کی عبادت کریں گے، خداوند کی حضوری میں جائیں گے، خداوند کو جاننے کی کوشش کریں گے، ہم تجربہ کرتے رہیں گے کہ خداوند مجھے کس طرح پسند کرتا ہے، تو میرے عزیزو خداوند ہمارا خدا ہماری مدد کرے گا، خداوند ہمیں برکت دے گا، ہمارا خداوند خدا ہمیں پسند کرے گا اور ہمارے گھرانوں کی حفاظت کرے گا۔ خداوند ہمیں برکتیں دے گا، جو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم میرے کلام پر عمل کرنا، میرے آئین پر چلنا، اور میں تجھے برکت دوں گا، تو باہر جاتے وقت بھی مبارک ہوگا، تو اندر آتے وقت مبارک ہوگا۔ تو میرے عزیزو، ہم نے پورے طور پر اپنے خداوند خدا کے تابع ہونا ہے، تجربے سے معلوم کرنا ہے کہ میرے خداوند خدا کو کیا پسند ہے، کیونکہ ہمارے خداوند کے سوا کوئی ایسا خدا نہیں جو ہمیں بے حد پیار کرے، جو ہماری ضرورتوں کو پورا کرے۔ زبور کی کتاب میں لکھا ہے کہ فرشتگان میں کون خداوند کی مانند ہے؟ کوئی فرشتے ہے کہ ہم کہتے ہیں پاک ہے، لیکن خداوند کی مانند کوئی بھی نہیں ہے۔ ہمارا خداوند خدا مبارک خدا، بھلا خدا، وہی عظیم خدا ہے، وہی ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، وہی ہماری فکر کرتا ہے۔ ہمارے خداوند جیسا کوئی نہیں ہے۔ اس نے ہمیں اتنا پیار کیا ہے کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا ہے، ہم پر فضل کیا ہے، رحم کیا ہے، ترس کھایا ہے، اور ہمارے گناہوں کو مٹا ڈالا ہے، ہمیں دھو ڈالا ہے۔ ہم نے دوبارہ گناہ میں نہیں جانا، ہم نے اپنے آپ کو خداوند کے تابع کرنا ہے۔ سو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔